बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम भाई, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें, शुक्रिया। चलते हैं कहानी की तरफ। हम पद्मा नदी के बहाव की मशरिक जानिब जा रहे थे और हमारी मंजिल बागरहाट थी। बंगाली ज़बान में बागरहाट शेर को कहते हैं। यहाँ मशहूर ज़माना बंगाल टाइगर और हाथी बाकसरत होते हैं और बागर और नील गाय भी अक्सर इस इलाके में मिलते हैं। बागरहाट एक छोटा सा गांव है जहां जंगल हाथियों को पकड़ने वाले रहते हैं और गाइड को मुआवजा देकर करीबी हिस्से में बंगाल टाइगर के सही ठिकानों का पता बताते हैं। बागरहाट में शहरियों की सहूलत के लिए अंग्रेज़ों के दौर का बना हुआ एक डाक बंगला भी बना हुआ है। बागरहाट और इसके गिरदो नवा में शिकार से फारिग होकर हमें फिर इस रास्ते से वापस जाकर पद्मा नदी को अबूर करके इसके गरबी जानिब जंगल में जाना था और वहाँ हमारी मंजिल टोआ थी। इस इलाके में हम ज़्यादा गहराई तक आगे नहीं जा सकते थे क्योंकि भारतीय सरहद करीब थी। यहाँ आबी परिंदों के अलावा हिरन बहुत कसरत से होते हैं। टोआ और कालीगंज के दरमियान के इलाके की मुजम्मल के दिए हुए नक्शे पर भारतीय हेलीकॉप्टर के रूट की निशानदेही की गई थी। शाम ढले हम बागरहाट पहुँचे। गाइड हमें इसी डाक बंगले में ले गया। एक छोटे से टीले पर बना हुआ ये डाक बंगला शिकारियों के लिए एक नेमत से कम नहीं था। बड़ी शिकार पार्टियां यहाँ हफ्तों क़याम करती थीं। हमारे पास चूँकि शिकार के लिए मुनासिब असला नहीं था, इसलिए हमने शिकार के एक भरपूर प्रोग्राम के बजाय शिकार के साथ साथ तफरीह और अपने मिशन की अंजाम दही के लिए मखसूस शिकार को ज़्यादा अहमियत नहीं दी थी। डाक बंगले का बूढ़ा चौकीदार अंग्रेज़ों के दौर से यहाँ चौकीदारी करने की वजह से अच्छी खासी अंग्रेज़ी जानता था। इसने अपने लड़के की मदद से हमारे लिए झटपट कमरे तैयार किए और पूछा कि रात के खाने में हम मुर्गी पसंद करेंगे या शिकार। मैंने शिकार को तरजीह दी तो चौकीदार के एक लड़के ने अपनी तोड़ेदार बंदूक, इस कदीम तर्ज की बंदूक की नाल में बारूद डालकर लोहे की एक गोली डाली जाती है और इसे चलाने के लिए नाल के ऊपर ट्रैगर के करीब एक सुराख पर टोपी रखकर ट्रैगर दबा दिया जाता है। ट्रैगर की चोट से टोपी पर पड़ने से टोपी के अंदर हिस्से से शोला निकलता है जिससे बारूद आग पकड़ कर जलता और लोहे की गोली नाल से बाहर फेंकता है। नाल में बागरहाट अगर बारूद ज़्यादा डाल दिया जाए तो वो अक्सर फट जाती है। चौकीदार के लड़के ने ये तोड़ेदार बंदूक हमारे सामने भरी और जंगल में चला गया। इसे गए बामुश्किल 25 मिनट गुजरे होंगे कि बंदूक चलने की आवाज़ आई और थोड़ी देर में ही वो लड़का हाँफता हुआ एक हिरन को घसीटता डाक बंगले में ले आया। तीनों बाप बेटों ने हिरन को साफ करके इसे आग पर भूना। इसी दौरान रफ़ीक ने अपने सामान में से स्कॉच विस्की निकाली। चौकीदार ने बोतल देकर कहा, साहब ये विलायती शराब तो आप पीते ही रहते हैं, आज हमारी बनी हुई मकामी ताड़ी पिएं, आपको लुत्फ़ आ जाएगा। मैं देख रहा था कि कैसर नंबर 2 और दूसरे साथी भी पीने की ख्वाहिश रखते थे। मैंने चौकीदार को 6 बोतलें लाने का कहा। चौकीदार थोड़ी देर में ही बोतलें ले आया। औरों के मुतल्लक तो मुझे इल्म ना था, लेकिन नंबर 2 स्कॉच की पूरी बोतल पी कर भी होशो हवास में रहता था। सफ़ेद रंग की ताड़ी से आधे भरे हुए गिलास चौकीदार ने सबको दिए, जिसे चंद मिनटों में ख़त्म करके पीने वालों ने मज़ीद ताड़ी तलब की। चौकीदार बोतलें लेने गया तो रफ़ीक ये कह कर के स्कॉच विस्की के नशे के मुकाबले में इस ताड़ी की क्या हैसियत है, अपनी बोतल लेने के लिए उठा और अभी इसे कमरे में रखी अपनी बोतल तक पहुँच भी ना था कि यकदम धड़म से फर्श पर बेसुध गिर गया। इसे उठाने के लिए कैसर और नंबर 2 उठे तो वो भी चकरा कर गिर गए। मैं हैरान था कि इन्हें क्या हुआ। मुझे ताड़ी में जहर मिला होने का भी ख्याल आया। मैं दूसरे कमरों में गया तो वहाँ भी ताड़ी पीने वालों की यही हालत। मैं चकरा कर रह गया। इतने में चौकीदार के लड़के मज़ीद बोतलें लेकर आ गए। मैं इन पीने वालों की ये हालत देखकर समझा कि हम किसी साजिश का शिकार हो गए हैं। मैंने अपना रिवाल्वर निकाल लिया और चौकीदार के लड़के पर तान कर इनसे पीने वालों की हालत का पूछा। वो हंसने लगे और बोले, ये ताड़ी चुस्कियाँ लेकर पी जाती है, इन सब ने घटाघट पी ली होगी तभी इनकी ये हालत हुई है। इन लड़कों ने पानी से गिलास भर कर इन पर फेंके तो इन्हें होश आया और आधे घंटे में इनके हवास बहाल हुए।
ہم نے ہرن کا بنا ہوا گوشت کھایا اور آئندہ صبح کے شکار کے پروگرام بناتے ہوئے سو گئے۔ میں نے یہ فیصلہ کیا کہ مزید ایک رات یہاں گزار کر ہم واپس چلیں گے اور پدما کے دوسرے کنارے پر جنگل میں ٹوا تک جائیں گے۔ میں نے ساتھیوں کو کہا کہ بنگال ٹائیگر اگر کل نہ مل سکا تو اس کے انتظار میں ہم مزید یہاں نہیں رکیں گے۔ صبح ناشتہ دیتے ہوئے چوکیدار نے بتایا کہ باگر ہاٹ کے قریب ہی کھیڈا ہو رہا ہے، اگر آپ چاہیں تو آپ کو دکھانے کے لیے لے چلوں۔ یہ لفظ میرے لیے اجنبی تھا۔ میرے پوچھنے پر وہ بولا کہ جنگلی ہاتھیوں کو پکڑنے، انہیں پابند زنجیر کرنے اور سدانے کو کھیدا کہتے ہیں۔ میں نے ساتھیوں سے مشورہ کر کے یہ فیصلہ کیا کہ آج کھیدا دیکھیں گے اور کل شکار کے لیے جائیں گے، لہذا واپس روانگی کل کے بجائے پرسوں پر ملتوی کرتے ہوئے ہم دیکھنے کے لیے تیار ہو گئے۔ ہم اپنا اسلحہ بھی ساتھ لے گئے تاکہ اگر موقع ملا تو شکار بھی کر لیں گے۔ باگر ہاٹ سے قریب 4 میل کے فاصلے پر عین جنگل کے بیچ میں درخت کاٹ کر جگہ صاف کی گئی تھی اور ایک بڑے دائرے میں بہت بڑے اور موٹے بانسوں کو زمین میں ایک دوسرے کے ساتھ گاڑ کر اور مضبوط رسوں سے انہیں باندھ کر دوہری باڑ بنائی گئی تھی۔ بانس زمین میں اتنے گہرائی تک گڑے اور اتنی مضبوطی سے ایک دوسرے اتنے قریب بندھے ہوئے تھے کہ باہر سے اندر دیکھنے کے لیے ذرا سی بھی جری نہ تھی۔ اس سرکل کے اندر جانے کا صرف ایک رستہ تھا۔ ایسے ہی موٹے بانسوں کا اتنا ہی مضبوط ایک تقریباً 50 فٹ چوڑا اور سرکل کی بلند جتنا ٹکڑا رسوں سے سرکل کے اوپری حصے تک کھینچ کر ارد گرد کے درختوں سے باندھا گیا تھا، یعنی اس سرکل میں داخلے کا واحد راستہ 50 فٹ چوڑا تھا۔ جب ہم وہاں پہنچے تو کھیدے کے لیے کام کرنے والے چند تماش بین، جن میں 2-3 غیر ملکی بھی تھے، درختوں پر خاموشی سے بیٹھے تھے۔ ہم بھی سرکل کے ارد گرد نزدیکی درختوں پر چڑھ گئے۔ کیسر نمبر 2 اور چوکیدار میرے ساتھ ہی درخت کے ایک ٹہنے پر بیٹھ گئے۔ ہمیں وہاں بیٹھے 1 گھنٹہ گزر گیا۔ میں یوں ہی بیٹھنے سے اکتا گیا تھا اور قریب تھا کہ درخت سے اتر کر ساتھیوں کے ہمراہ یہاں سے چلوں کہ ہاتھی کی چنگاڑ سنائی دی۔ چوکیدار نے سرگوشی میں بتایا کہ یہ مادہ سدائی ہوئی ہاتھنی کی آواز تھی اور یہ مخصوص آواز ہاتھنی صرف اس وقت نکالتی ہے جب اسے نر ہاتھی کی خواہش ہو۔ اسی طرح 3-4 بار وقفے سے چنگاڑنے کے بعد ہاتھنی خاموش ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد ہی چوکیدار نے ایک طرف اشارہ کرتے ہوئے مجھے کہا کہ ہاتھنی آ رہی ہے۔ چند منٹوں میں ہی ہاتھنی نمودار ہوئی اور آہستہ خرامی سے سرکل کے گیٹ سے اندر چلی گئی۔ اس ہاتھنی کے پیچھے 6 نر ہاتھی تھے، جن میں سب سے بڑا ہاتھی ان کے آگے تھا۔ چوکیدار نے اس سے لہجے میں مجھے بتایا کہ یہ 6 ہاتھی جنگلی ہیں اور اپنے گروہ کے لیڈر ہاتھی کے بھروسے پر اس کے ساتھ آ رہے ہیں۔ لیڈر ہاتھی مستی میں جھومتا ہوا سرکل کے گیٹ میں داخل ہوا اور اس کے پیچھے آنے والے ہاتھی بھی اس کی پیروی میں سرکل میں داخل ہو گئے۔ لیڈر ہاتھی خرمستیوں کے لیے ہتھنی کے قریب پہنچا ہی تھا کہ کھیدے والوں کے 2 آدمی بجلی کی سی تیزی درختوں سے اتر کر گیٹ کے اوپری حصے پر چڑھ گئے اور بندھے ہوئے گیٹ کی رسیاں کاٹ دی۔ گیٹ تیزی سے نیچے آیا، جسے کھیدا والوں کے 4-5 ساتھیوں نے سرکل سے مضبوط رستوں سے باندھ کر راستہ بند کر دیا۔ ہم درخت کی بلندی پر بیٹھے اندر کا حال بھی دیکھ رہے تھے۔ لیڈر تو ہتھنی کی آواز اور قرب کے اصول میں ہوش و حواس کھو بیٹھا تھا۔ اس کے ہمراہ ہی ہاتھیوں نے جب دیکھا کہ باہر نکلنے کا راستہ بند ہو چکا ہے تو پہلے تو انہوں نے سرکل کے بانسوں کو اپنے ماتھوں کی ٹکروں سے گرانے کی کوشش کی اور اس کوشش میں ناکام ہو کر چنگاڑنے لگے۔ ہاتھی خاصا عقل مند جانور ہے۔ جب انہیں یقین ہو گیا کہ اپنے لیڈر کی ناسمجھی کے باعث وہ قید ہو گئے ہیں تو وہ چنگاڑتے ہوئے اپنے لیڈر پر حملہ آور ہوئے اور اسے گھیر کر اپنے دانتوں سے اس کا پیٹ پھاڑ کر اسے ہلاک کر دیا۔ ان میں سے ایک ہاتھی خود بھی لیڈر کو مارتے ہوئے زخمی ہو گیا۔ چوکیدار نے مجھے بتایا کہ 8 روز تک ان قیدی ہاتھیوں کو بھوکا رکھا جائے گا اور بھوک پیاس سے جب ان کی قوت مدافعت کم پڑ جائے گی
तो 2 सुधाए हुए हाथी इस गेट से अंदर दाखिल किए जाएंगे और वो यके बाद दीगर 5 हाथियों को अपने बीच में जकड़ लेंगे और तजर्बेकार हाथी सुधारने वाले इन जंगली हाथियों के पाँव में भारी संगल डाल देंगे। इस अमल के दौरान कई बार इन जंगली हाथियों के पाँव में संगल डालते हुए कई अफराद इनके पाँव तले कुचले भी गए हैं। संगल डालने के बाद इन कैदी हाथियों को खुराक दी जाएगी और अपने लीडर की हमाकत के बायस ये कैदी इंसान के हाथों अपनी ग़ुलामी कबूल कर लेंगे। फिर इनको सुधाया जाएगा और बरदारी और खसूसी तौर पर जंगल के दरख्तों के तनों को अपनी सूंड से उठाकर दरिया या फैक्ट्री तक पहुंचाने का काम इनसे लिया जाएगा। इस दौरान ये ग़ुलामी के आदी और इंसान की सोबत के आदी हो चुके होंगे और इस वक्त इन्हें अगर बिल्कुल आज़ाद भी छोड़ दिया जाए तो ये वापस अपने ठिकाने पर आ जाएंगे, क्योंकि इनकी आज़ादी की ख्वाहिश तब तक बिल्कुल ख़त्म हो चुकी होगी। बाद दोपहर हम खेदे का पहला हिस्सा देखकर दरख्त से उतरे और वापस डाक बंगले की राह ली। मैं सोच रहा था कि अपना लीडर की गलती की सज़ा इन हाथियों ने इसे फ़ौरन ही दी और हम हैं कि अपने लीडर की गरदारी, वतन फरोशी और ज़ाती फ़ायदे के लिए पूरी कौम को गिरवी रखने और दूसरों का ग़ुलाम बनाने का हमें पूरा यकीन होने के बावजूद हम खुद तो इनसे बाज़पुर करते नहीं, और अगर कोई जर्री और नादार शख्स इनकी इन हरकतों का नोटिस ले तो बजाय इसे दाद देने के इसे फर्द सौदा और बेडंग आइन के हवाले से एहतजाज करना शुरू कर देते हैं, जिसकी शक्ल इन्हीं गरदारों ने मुतअद्दिद तरमीम करके इतनी बिगाड़ दी है कि इसे अपना कौमी आइन कहते हुए भी शर्म आती है। जनरल ज़िया-उल हक ने मार्शल लॉ लगाने के बाद सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए यही कहा था कि 14 सफ़े का ये किताबचा कौमी आइन नहीं बल्कि मखसूस राहदारी का टुकड़ा है, जिसे एक शख्स ने अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए सिर्फ अपने मफाद के लिए बनाया है। आज भी हम ऐसी ही सूरत हाल से गुज़र रहे हैं। जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने अगरचे इस आइन को ख़त्म नहीं किया, जिसमें मुसलसल और मुतअद्दिद तरमीम करके नवाज शरीफ ने सारे इख्तियारात अपनी ज़ात में मुर्तकिज़ करके कम अज़ कम मज़ीद 20 साल पाकिस्तान के स्याह सफ़ेद का मालिक और अमीरुल मोमिनीन बनने की तैयारी की थी, और आज इसके चंद हवारी और चमचे इस आइन के हवाले से एहतजाज कर रहे हैं। खुदारा ज़रा इस आइन को पढ़ें और देखें कि ये हमारी कौमी आइन है या रायवेंड के महल्लात हैं। अब्बा जी के मशवरों से तरमीम किया हुआ वो किताबचा है जिसके ज़रिए ज़िंदगी हुकूमत करने की राह बनाई गई है। पिछले दिनों अखबार में पढ़ा था कि शहबाज शरीफ ने बयान दिया है कि फ़ौजी हकाम को नवाज शरीफ से शिकायत थी, लेकिन मेरे हुक्मरान बनने पर वो राज़ी थे। मालूम नहीं इस शरीफ फैमिली और भुट्टो ख़ानदान को ये गलत एहसास क्यों कर हुआ है कि पाकिस्तान पर हुकूमत करने का सिर्फ इन्हीं 2 ख़ानदानों को पैदाइशी हक़ हासिल है। सन 87 से तो यही देखने में आ रहा है कि जैसे सिर्फ ये दोनों ख़ानदानों को पैदाइशी हक़ हासिल है। सन 87 से तो यही देखने में आ रहा है जैसे ये दोनों शाही ख़ानदान ही पाकिस्तान पर एतराज़ाना हुकूमत करने के लिए वजूद में आए हैं। खेदा देखने के बाद डाक बंगले को वापस जाते हुए चौकीदार ने मुझे कहा, बागरहाट में इसका घर है, अगर हम वहाँ कुछ देर आराम करने के लिए ठहर जाएं तो वो हमारे लिए आमलेट, चावल और चाय बनवाएगा, और कुछ देर वहाँ सुस्ताने के बाद ग़ुरूब आफ्ताब के वक्त हम डाक बंगले की तरफ रवाना होंगे तो बहुत मुमकिन है 1-2 हिरन शिकार कर सकें, क्योंकि इस वक्त हिरन सारा दिन खुराक के असूल की तलाश के बाद पानी पीने के लिए हमारे रास्ते में एक निशेबी जगह पर जमा पानी के एक जौहड़ प्यास बुझाने आते हैं। चौकीदार मुझसे बड़ा इनाम लेने की ख्वाहिश में हमारे यहाँ क़याम के दौरान हमें ज़्यादा से ज़्यादा खुश और मुत्तमिन करना चाहता था। दरख्त के तनों पर घंटों बैठने और खेदा देखने हम सब खासे थक चुके थे। रफ़ीक का तो बुरा हाल था। मैंने साथियों के मशवरे से चौकीदार की इस दावत को कबूल किया। कैसर भी चौकीदार की तायीद करते हुए कहा, इतने अफराद के इतने
اسلحے کے ساتھ سندربن سے شکار کے بغیر خالی ہاتھ لوٹنا اچھا نہیں لگتا۔ ہم سب باگر ہاٹ میں چوکیدار کے مکان پر پہنچے۔ چھوٹے سے مکان کے اندر تو اتنی گنجائش نہ تھی کہ وہ ہمیں اندر لے جاتا۔ اپنے گھر اور ادھر ادھر سے مانگی تانگی چارپائیاں اور تکیے لے کر اس نے اپنے گھر کے قریب ایک بڑے درخت کے سائے میں ہمارے سستانے کا انتظام کیا اور خود کھانا اور چائے بنوانے چلا گیا۔ اس گاؤں سے ڈاک بنگلہ تقریباً 2 میل کے فاصلے پر تھا اور انہی 2 میل میں وہ جوہڑ پڑتا تھا جس پر ہرن اپنی پیاس بجھانے آتے تھے۔ اس سارے مشن کے دوران قیصر نے مجھ سے اپنی رفاقت، بے لوث جان نثاری اور بہادری سے میرے دل میں اتنی جگہ بنا لی تھی کہ وہ مجھ سے حدود میں رہ کر بے تکلفی کے تعلقات پر آ چکا تھا۔ گورپور کا ہوائی اڈہ اڑانے ڈی ایم آئی دلی میں میری حراست کے دوران مجھے رہا کروانے کی کوشش میں ڈی ایم آئی ہیڈ کوارٹر پر بموں کے دھماکے، کھٹمنڈو میں میری ایک ٹیلی فون کال پر اپنے ساتھیوں سمیت آنا اور مکتی بانی والوں کو جہنم واصل کرنا، اور اب پھر میرے ٹیلی فون کرنے پر بغیر پاسپورٹ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ آسام میں ملنے اور مورنگ مگ اور چکما قبیلے سے مقابلے میں اپنی جان کی پرواہ نہ کرنا اور اپنے ہی 2 ساتھیوں کی سازش اور غداری بے نقاب ہونے پر انہیں ہلاک کرنا۔ ان سب واقعات کی زنجیر کی روشنی میں جب میں اس کے متعلق سوچتا تو اتنی محبت، خلوص اور جانثاری کے جذبے کا عشر اشیر بھی کسی بھی شخص حتیٰ کہ اپنے انتہائی قریبی رشتہ داروں میں بھی دکھائی نہ دیتا۔ رشتہ دار تو خلوص کے بجائے دشمنی میں پیش تھے اور مجھے ذک پہنچانے کا کوئی موقع بھی ہاتھ سے نہ جانے دیتے تھے۔ گھریلو ناچاکی اور حالات سے گھبرا کر میں نے فرار کی راہ اپنائی تھی اور کوئی نہ کوئی غدار یہ بہانہ بنا کر بھٹکتا پھرتا تھا۔ گزشتہ 1 سال میں کئی تجربہ کر چکا ہوں کہ سن 71 میں سقوط ڈھاکہ کے بعد بھارت جا کر انتہائی خطرناک مشن انجام دینے کے لیے میں نے اپنی خدمات اپنے محکمے کو خود پیش کی تھیں اور مجھے زبردستی بھارت دھکیلا نہیں گیا تھا۔ بھارت جانے کے لیے اگر 80% وجہ بھارت سے شکست کے صدمے کو بھارت میں اس سے حساب چکتا کرنا اپنے جذبے کی تسکین تھی تو 20% میرے گھریلو حالات تھے جن کی اصلاح ناممکن تھی اور میں ان سے دور رہتا تھا۔ بھارت، کھٹمنڈو اور اب بنگلہ دیش میں قیصر کے مثبت کردار نے اسے میرے بہت قریب کر دیا تھا۔ میرا کوئی بھائی نہیں، قیصر واقعی ایک نہایت اچھے اور روایتی چھوٹے بھائی کے کردار کا عملی نمونہ تھا، ورنہ آج کل کے اکثر سگے بھائی تو جان کے دشمن ہوتے ہیں۔ قیصر نے روایتی اچھے بھائی کی کمی پوری کر دی۔ سستانے کے دوران قیصر اپنی کھٹ چارپائی سے اٹھ کر میرے پاس آیا اور آہستہ لہجے میں کہنے لگا، بھائی جان، کھیدے کے دوران میں نے کئی بار نوٹ کیا کہ رفیق نے اپنی بندوق سے نشانہ باندھنے کی ظاہر مشق کرتے ہوئے کئی بار آپ کو شست میں لیا۔ اس کی بندوق لوڈ ہے، آپ کو نشانے میں لے کر صرف ٹریگر دبانا باقی تھا۔ مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ اس کے دل میں بھی اتفاقاً ٹریگر دبائے جانے کا عذر کر کے آپ کو ہلاک کرنا مقصود ہے، کیونکہ ہم کسی بہانے سے اس کی بندوق اپنے قبضے میں لے سکیں گے۔ مجھے یہ بھی محسوس ہوتا ہے کہ اس نے اپنے لباس میں ریوالور یا پسٹل چھپا رکھا ہے۔ حالات کے پیش نظر میں اس پر قطعی بھروسہ نہیں کر سکتا۔ میں نے قیصر کو کہا کہ تم اس کی حرکات و سکنات پر اپنی توجہ رکھو۔ رات کو ڈاک بنگلے میں اسے تاڑی پلوا کر اور بے ہوش کر کے ہم اس کے لباس کی تلاشی بھی لے لیں گے۔ قیصر بولا، بھائی جان، آپ کو تو علم ہے کہ دلی میں مرحوم شبیر بھائی نے مجھے اسلحہ، کارتوس اور گولیاں بنانے کا فن سکھایا تھا۔ اگر آپ اجازت دیں تو اس کی بے ہوشی کے دوران میں اور میرے ساتھی لڑکے اس کے سارے کارتوسوں اور گولیوں سے بارود نکال کر ان میں مٹی بھر دیں۔ یہ سارا کام ہم آدھے گھنٹے میں کر دیں گے اور اس کی بندوق اور لباس میں چھپا اسلحہ اس کے پاس رہنے دیں گے۔ اگر اس کی نیت خراب ہوئی تو وہ آپ پر اور ہم پر اپنا اسلحہ استعمال کرنے کی کوشش کرے گا، جس میں ناکامی پھر اس کی خفت اور خوفزدہ ہونے سے ہم نہ صرف